अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। मैं हूं सिद्रा इकबाल और आज आप दुनिया के किसी भी हिस्से में क्यों ना हो, गिविंग अप इज़ नॉट एन ऑप्शन। आपके सामने बहुत सारे चैलेंजेस हो सकते हैं, लेकिन उनके सामने हार मान लेना अब शायद हमारे इख्तियार में नहीं है। सबसे पहले बात करेंगे आज की टॉप 3 स्टोरीज पे। सबसे पहले जिसको हम डिस्कस करेंगे वो होगा पाकिस्तान का नेशनल एक्शन प्लान। इस वक्त एक बहुत ही बड़ा मिशन पाकिस्तान के सामने है, ख़ास तौर पे मशरिक़ वस्ता में जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, जो सऊदी और ईरानी कॉन्फ्लिक्ट है, उसमें सालिस की हैसियत से वो बहुत ही अहम एक किरदार निभा रहा है। लेकिन जैसे ही हमारा ये वफ़द जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल राहीद साहब वहाँ पे पहुँचे हैं, तो देयर हैज़ बिन ट्रबल एट होम। क्वेटा और उसके बाद पेशावर में हम देखते हैं कि एक के बाद एक धमाके हुए, और ये ख़ास तौर पे यहाँ पे नोट करना ज़रूरी है कि नेशनल एक्शन प्लान की एक रिपोर्ट, एक ब्रीफिंग मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने जब दी, उसके बाद ये हालात और वाक़यात होते हैं। सवालिया निशान बनता है प्रोग्रेस ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान पे भी, और ख़ास तौर पे भी इंटरनेशनली क्या सोचा जा रहा है पाकिस्तान के आने वाले सिक्योरिटी फ्यूचर के बारे में, क्या वो समझते हैं। ख़ास तौर पे अमेरिका की यहाँ पे बात की जाए कि बराक ओबामा की एक लास्ट स्टेटमेंट में कहा गया कि बहुत सारे ममालिक आने वाली कई दिहाइयों तक अनस्टेबल रहेंगे, वहाँ पे सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर होने के चांसेस नहीं हैं, और उसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी शामिल हैं। इस पर बात करेंगे। बढ़ते हैं अपनी दूसरी स्टोरी की तरफ। दूसरी स्टोरी भी बहुत अहम है, ख़ास तौर पर जब हमने देखा कि आज ये वफ़द ईरान पहुंचा और प्रेसिडेंट ऑफ ईरान रूहानी साहब से मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की। बहुत लोग बात कर रहे हैं कि क्या कुछ हो सकता है, किस तरह ये टेंशन डिफ्यूज़ होगी, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के बहुत ही अहम मामला, इक़्तिसादी मामला, पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन का मामला, जो पिछले कई सालों से हम ये सुनते आए कि क्योंकि ईरान के ऊपर सख्त तरीन सैंक्शंस हैं इसलिए ये मामला आगे नहीं बढ़ रहा। आज जब ये सैंक्शंस उठ गई हैं तो क्या पाकिस्तान तैयार है इस इक़्तिसादी फ़ायदा उठाने के लिए, ख़ास तौर पे दूसरे मामलात को देखते हुए। और बलूचिस्तान जो कि नेबरिंग कंट्री भी है, नेबरिंग उसके पास आप देख सकते हैं कि ईरान है, किस तरह बलूचिस्तान की अवाम, वहाँ की लीडरशिप, वहाँ की हुकूमत तैयार है इससे फ़ायदा उठाने के लिए, इस पर बात करेंगे। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, द थर्ड मोस्ट इंटरेस्टिंग स्टोरी जिसमें हम बात करेंगे कि पाकिस्तान से ज़र मुबादला कहाँ जा रहा है। यहाँ पे टाइटन करने की कंट्रोल्स को कोशिश की गई है। ये कहा जा रहा है कि टैक्सेशन बढ़ाई जाएगी, खासतौर पर लग्जरी आइटम्स पे, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टैक्स नेट में लाया जाएगा। लेकिन ये बहुत ही हैरान कुन बात है कि मिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान से बाहर की जा रही है। क्या ये काला धन है? क्या ये सही ज़राए से कमाया हुआ पैसा है? क्या इसमें पाकिस्तानी टैक्स दे रहे हैं या नहीं? इस पर बात करेंगे। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ये रिपोर्ट जिसमें कहा जा रहा है कि कम से कम 4 अरब US डॉलर्स पाकिस्तान से बाहर इन्वेस्ट किए गए हैं प्रॉपर्टी में, और वो भी दुबई में। इस पे बात करेंगे। सबसे पहले पढ़ते हैं अपनी पहली स्टोरी की तरफ जिसमें हम बात कर रहे हैं नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से। मेरे साथ जो मेहमान मेरे रेडियो में मौजूद हैं, सबसे पहले आपका उनसे तारुफ कराती हूँ। एयर मार्शल रियाजुद्दीन शाह, डिफेंस एनालिस्ट भी हैं एंड ऑफ कोर्स सिक्योरिटी एक्सपर्ट। थैंक यू वेरी मच सर फॉर बीइंग हियर। आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं कैसर बंगाली साहब, यू आर द एडवाइजर टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान ऑन इकोनॉमिक इशूज़। बहुत बहुत शुक्रिया आपके भी यहाँ मौजूद होने का। रियाजुद्दीन शेख साहब, किस तरह देखते हैं बराक ओबामा की इस स्टेटमेंट को? हम फ्रंट लाइन एलाइज इन दिस वॉर अगेंस्ट टेरर रहे हैं, और उनका ये मानना कि अभी भी हम अपने नेशनल एक्शन प्लान, अपने नेशनल एजेंडा जिसमें हम कहते हैं कि रेडिकलाइजेशन को, दहशतगर्दी को पाकिस्तान से ख़त्म करेंगे, उससे वो हमें बहुत दूर पाते हैं। आपके ख्यालात? देखिएगा, हमारे अमेरिका के साथ मरासम जो है ना, वो दे हैव ऑलवेज रिमेन आफ्टर पर्टिकुलरली 1970 वन ऑफ लव हेट, कि वी हैव दो फ्रेंड्स, ऐसे दोस्त हैं जो एक दूसरे के ऊपर एतबार नहीं करते रहें कभी। और दोस्ती हमेशा ये होता है कि मुल्कों में दोस्ती जो होती है अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए होती है, नेशनल इंटरेस्ट के लिए होती है, और वो दोनों हम लोग वो भी समझते हैं और हम भी समझते हैं। सवाल ये कि दे हैड द अपर हैंड ऑल अराउंड, क्योंकि वो हमारे को किसी न किसी तरीके से एड या असिस्ट कर रहे थे हर जगह पे, वेदर इट वाज मॉनिटरली, वेदर इट वाज ऑन डिप्लोमेटिक फ्रंट्स, हर जगह पे आप उनके साथ थे और उनकी असिस्टेंस। लेकिन हम उनको मुतमईन नहीं कर पा रहे। हम लोग देखिएगा, मुतमईन वो जो चीज़ चाहते थे और जहाँ तक चाहते थे, अब आप सोचिएगा कि अगर यहाँ पे से U2 फ्लाई करते थे 1965 में, तो ये एक एक्सट्रीम था एक उसका, और उसके बाद आस्ते आस्ते सर्टन अमाउंट ऑफ सॉवरेनिटी यू वांटेड टू exert of yourself, or that is what they would have wanted to resist. और इसके अंदर while you were doing this, there are many other events that took place, जैसे
ऑक्यूपेशन ऑफ अफगानिस्तान बाय द रशियंस, उसके अंदर एक नया चैप्टर खुला बिटवीन द पाकिस्तान एंड अमेरिकन लेकिन आज रिलेशनशिप। की बात की जाए, जब हम कहते हैं कि हमारा रिजॉल्व इतना पक्का है, इतना काम किया जा रहा है, इसके बावजूद भी अगर अमेरिका मुतमईन नहीं है या वेस्टर्न लॉबी का हमारे बारे में ये ख्याल है, इसकी क्या आप वजह गर्दानते हैं? देखिए, अगर इफ यू आर पर्टिकुलरली रेफरिंग के जो ओबामा ने अपने स्टेट ऑफ यूनियन एड्रेस में कहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान फॉर डिकेड विल रिमेन अनस्टेबल, आई थिंक इट्स ज़्यादातर ये क्वेश्चन है कि अगर आप लोग अपनी चीज़ें ठीक नहीं करेंगे तो ये होगा। मेरा ख्याल नहीं है कि ये कोई प्रेडिक्शन है सच। सही, आप समझते हैं खतरे की घंटी है? इस पे मजीद बात करेंगे सर, लेकिन आज जिस तरह हमने देखा कि नेशनल एक्शन प्लान से ही जुड़ी एपिक्स कमेटी की मीटिंग जो बाकायदगी से मिल रही हैं और देख रही हैं कि हर सूबे में किस तरह इस प्लान को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। आज उसका इजलास कराची में हुआ। इसके हवाले से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली के जनाब ख्वाजा इज़हार साहब, सीनियर रहनुमा है MQM के, वो क्या कहते हैं उनसे सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपसे मेरा पहला सवाल यही होगा कि क्या आप समझते हैं कि सूबे की जो कारकर्दगी है, खास तौर पे हुकूमत सिंध की, रिजर्वेशंस तो बहुत रही, रेंजर्स के इख्तियारात के मामले पे भी उनकी रिजर्वेशंस थी, जिस तरह मुख्तलिफ मामलात आगे बढ़ रहे थे, एक ऐसा लगा कि कुछ तलखी की, कुछ टेंशन की फिजा है। आज जब ये एपिक्स कमेटी की मीटिंग होती है, क्या इनकी कारकर्दगी खास तौर पे नेशनल एक्शन प्लान और कराची ऑपरेशन से, क्या आप उसको मुतमईन यानी इत्मीनान बख्श पाते हैं? देखिए, नेशनल एक्शन प्लान के तहत सिंध हुकूमत ने इकोनॉमिक टेररिज्म के हवाले से कोई काम नहीं किया। मदारिस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से हमने असम्बली में सवाल उठाया, वजीर दाखिला साहब ने मजहबी उमूर के ऊपर रख दिया उनको, हालांकि जिम्मेदारी बरह रास्त वजारत दाखिला की थी। फिर ये जो बात करना कि सियासी पार्टियों के दफातर पे छापे नहीं पड़ेंगे या सियासी रहनुमाओं का नहीं उठाया जाएगा, तो ये बात आज वजीर आला साहब को 2.5 साल बाद क्यों ख्याल आया? ये उस वक्त क्यों नहीं ख्याल आया जब MQM के मरकज़ पे छापे पड़े, जब MQM के दफातर पे छापे पड़े? तो हमारा कहना ये है कि अगर कार्रवाई हो तो शफाफ तरीके से अक्रॉस द बोर्ड हो, इसमें पिक एंड चूज ना हो, तभी नेशनल एक्शन प्लान देर पा रह सकता है। इसके समरात पाकिस्तान के अवाम को मिलेंगे और अमन के सबसे ज्यादा बेनिफिशरी सियासी जमातें होंगी। जितने जोरों शोर से आप ये देखते हैं कि कराची वाले से काम किया जा रहा है, सूबा सिंध में जितनी चहल पहल नजर आती है, क्या आप समझते हैं उतनी ही तेजी से दूसरे सूबों में और खास तौर पे पंजाब में कार्रवाइयां की जा रही हैं नेशनल एक्शन प्लान के तहत? देखिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो पाकिस्तान के अवाम कर रहे हैं और अब मीडिया में भी ये बात उठ रही है कि आखिरकार बाकी सूबों में ये काम क्यों नहीं हो रहा, सूबा सिंध में पूरा क्यों नहीं हो रहा, पंजाब भर में क्यों नहीं हो रहा, यही इख्तियारात जो है पंजाब में पैरा मिलिट्री फोर्सेस को क्यों नहीं दिए जा रहे। KPK की सूरत हाल बड़ी जो है ना, सूरत हाल बड़ी इस वक्त सेंसिटिव है, वहाँ पर ये क्यों नहीं किया जा रहा। कराची और फाटा के अलावा भी तो पूरे सूबे में आखिरकार इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं, इन तनसीबात पे हमले हुए हैं, हज़ारों की तादाद में लोग शहीद हुए हैं। तो हम समझते हैं कि नेशनल एक्शन प्लान की राह में सूबाई हुकूमतें रुकावट हैं और वही नेशनल एक्शन प्लान के जो दीगर कंपोनेंट्स हैं उसको भी करने में इंटरेस्टेड नज़र नहीं आती हैं। ऐसा लगता है कि सब वक्त गुजार रहे हैं कि किसी तरीके से वक्त गुजर जाए और ये मरहला मुकम्मल हो जाए ताकि फिर दोबारा से वही सूरत हाल हो, जो कि अफसोसनाक है। बहुत शुक्रिया ख्वाजा इज़हार साहब, बहुत ही अहम बात आपने की। आपको नहीं लगता कि वो मुखलिस हैं, या मुखलिस तो चले होंगे, लेकिन जो तेज़ी, जो यानी एनर्जी दिखानी चाहिए, जितनी तेज़ी से काम होना चाहिए, वो मिसिंग है। राजुद्दीन शेख साहब, क्या आप इस बात से मुत्तफिक हैं कि सूबाई हुकूमतें शायद डिले कर रही हैं? असल में उन्होंने जो पॉइंट कहा वो ये है कि जो यहाँ पे किया जा रहा है वह अक्रॉस द बोर्ड क्यों नहीं हो रहा है, सारे मुल्क में क्यों नहीं हो रहा है। और बल्कि उनकी एक बात सही है कि आपके जितने भी एक्शंस या बल्कि वायलेंट और टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, उसका एबिनेशन जो है यहाँ तो फ्रंटियर अपना MP खैबर पख्तूनख्वा से है, यहाँ सदर्न पंजाब से हो रहा है और वहाँ पे इस किस्म की मुहिम चलती भी कोई नज़र में नहीं आ रही है। यहाँ पे एक और चीज़ जो उन्होंने कही कि आपके मदरसों को आपने क्यों नहीं रजिस्टर किया है अभी तक, कि दिस वाज समथिंग टू बी डन, ये एक चीज़ होनी थी। वो कह रहे हैं कि खाली एक चीज़ के ऊपर इस वक्त जोर दिया जा रहा है कि यहाँ पे सिंध गवर्नमेंट ने कहा है कि आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज या ऑफिसेस के ऊपर आप छापा नहीं डालेंगे और बाकी सारी चीज़ें आप कर सकते हैं मोर लेस। लेकिन देखिए, सिंध और पंजाब में जो मामलात हैं वो तो हमारे सामने जो हालिया वाक़यात नजर आए, क्वेटा एंड पेशावर, एम्फेसिस जो इनका ये है कि आपने अगर ये करना है तो डू इट एवरीवेयर एंड डू इट विद इवन हैंड, ताकि सबको नजर में आए। आपसे मेरा सवाल तो ये है कि तमाम सूबाई हुकूमतों को अगर आप देखते हैं तो उनकी परफॉर्मेंस, उनकी प्रोग्रेस को आप कैसे गेज कर रहे हैं? रिलेटिवली लगता है ऐसे कि
सिंध की रिलेटिवली कम और ऐसी परफॉर्मेंस नहीं रही है जैसी बाकी सूबों की रही है. There is a certain amount of truth in that particular thing. यार इसके अंदर दो चीज़ें हैं, पार्ट ऑफ इट इज़ परसेप्शन, पार्ट ऑफ इट इज़ ट्रूथ. अब इसको सही करने का कोई ना कोई चीज़ें करनी होगी. जो ओबामा ने कहा है ना, वो भी समथिंग इन द सेम लाइट, कि अगर आप कंपेयर करें अपने आप को, पाकिस्तान को, विथ ऑल दोज नेशंस जिसके साथ आप खड़े हुए थे 1965-71 में, कोरिया हो गया, थाईलैंड हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, एनी ऑफ द फार ईस्टर्न कंट्रीज़, आज आप वहाँ पे जाके देखिएगा कि उनके कैसे इकॉनमी है, कैसे उनकी सोसाइटीज़ डेवलप हुई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे, सब चीज़ों को आप कंपेयर करते हैं पाकिस्तान के साथ, they are far ahead. Speaking strictly about the security situation, क्या आप समझते हैं कि जैसे आपने खुद कहा कि ये तो कॉशन है, ये नहीं है, कोई प्रिडिक्शन नहीं है, लेकिन आपको एक दफ़ा इंतबा दिया जा रहा है, लेकिन इसको हम सीरियसली भी तो नहीं ले रहे. आज ख्वाजा आसिफ साहब ने असेंबली के फ्लोर पे ये कहा कि ये जो नतीजा है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है या कोई लॉबिंग की जा रही है. हुसैन हक्कानी साहब का भी नाम लिया. क्या आप समझते हैं कि जो खतरा या जिस चीज़ की इंतबा करने की कोशिश की गई है, इट इज़ फॉलिंग ऑन डेफ ईयर्स? मेरा ख्याल है ख्वाजा साहब ने he's taken probably a defensive attitude, क्योंकि बाकी लोगों ने भी वहाँ पे जो कहा है उसी गैदरिंग में कुछ लोगों ने जो मैं बात कह रहा हूँ वो भी कही है कि it's a word of caution, it is not any allegation or it is not condemning Pakistan. Condemn पाकिस्तान को नहीं किया है कि ये इसी तरह रहेगा, जो probably you said it in the beginning, that is not what he said, that there is a possibility that Pakistan will remain unstable like Afghanistan for decades. ये कि अगर आप अपने घर को ठीक नहीं करेंगे तो उसके अंदर ये चीज़ें रहेंगी. आपकी बहुत सारे, आपके मुल्क के अंदर देयर इज़ नॉट वन फैसेट, बहुत सारे फैसेट्स हैं. कुछ ऐसे हैं यू हैव एक्सेल्ड इन सर्टन डोमेन्स, यू हैव एक्सेल्ड एक्चुअली आपके डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर, यू आर फार अहेड ऑफ दिस अदर कंट्रीज. बट देयर आर अदर इंडिकेटर्स जो है, particularly human resource development indicators. I think that is particularly also true about the National Action Plan, कि अगर ये भी कहें तो गलत नहीं होगा कि जो इतने महीनों से हम देख रहे हैं कि प्रोग्रेस हो रही है, जिसकी रिपोर्ट्स आपके सामने हैं कि कितनी गिरफ्तारियां हुई, कितने लोगों को सज़ा दी गई, ये सब इशारा कर रहे हैं कि ये मामला बहुत कॉम्प्लेक्स है. इसकी कुछ ग्रुप्स पे, कुछ एरियाज़ पे हमने काबू पा लिया है, हम एक्सेल कर रहे हैं, लेकिन एक दफ़ा फिर एक मौसर हिकमत अमली की ज़रूरत है और उसके लिए पॉलिटिकल विल होना बहुत ज़रूरी है. रियाजुद्दीन शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने का. एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और बलूचिस्तान की डेवलपमेंट इश्यूज के ऊपर बात करेंगे और किस हद तक तैयार है पाकिस्तान ईरान के साथ अपनी इक्तिसादी ताल्लुकात को मजीद बेहतर बनाने के लिए और उनसे फ़ायदा उठाने के लिए. राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट. अगर हम डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में देखते हैं, दे आर नो परमानेंट फ्रेंड्स, दे आर नो परमानेंट एनिमीज़, और ख़ास तौर पे ईरान की बात की जाए तो हमारा नेक्स्ट डोर नेबर रहा है, लेकिन जिस तरह की सैंक्शंस का ईरान को सामना रहा है तो ऐसा नहीं हो पाया कि जो पोटेंशियल है, इकोनॉमिक पोटेंशियल, उसका फ़ायदा उठा सकें. यही बात हम अगर सूबा बलूचिस्तान के बारे में कहें तो वो भी गलत नहीं होगा. हमेशा उसके पोटेंशियल की बात की जाती है, उसके ज़ख़ीरों की बात की जाती है, लेकिन हम उनसे फ़ायदा क्यों नहीं उठा पा रहे. आज इन दोनों ही पहलुओं को लेके चलेंगे. जब हम ये देखते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की एक बहुत ही अहम मीटिंग ईरान में थी, ख़ास तौर पर मशरिक़ वुस्ता के मामलात के हवाले से, लेकिन अहम ये भी है कि आज जब कहा जा रहा है कि नई अपॉर्चुनिटीज़, नई राहें खुल रही हैं ईरान के लिए, तो नेक्स्ट डोर नेबर होने के नाते हम किस हद तक तैयार हैं इससे फ़ायदा उठाने के लिए और दोनों ममालिक इससे मुस्तफ़ीद हो भी सकते हैं या नहीं. हमारे साथ मौजूद हैं कैसर बंगाली साहब. आप ऑफ कोर्स यू द टू द CM ऑफ बलूचिस्तान. आप ही के साथ हमें कराची स्टूडियो में ज्वाइन किया है शब्बर जैदी साहब ने. आप भी एक मायनाज़ इकोनॉमिस्ट हैं और गहरी निगाह रखते हैं इन मामलात पे. कैसे साहब, सबसे पहले आप देखते हैं कि पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन, जिसका सबसे बड़ा रीज़न यही बताया जाता था कि क्योंकि ईरान पे सैंक्शन से हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, अब इस प्रोजेक्ट को आप कैसे आगे बढ़ता हुआ देखते हैं? ज़ाहिर है सैंक्शंस एक बहुत वाज़ेह वजह थी जिसकी वजह से ये प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ा, लेकिन इसकी इकोनॉमिक्स पे भी काफ़ी इश्यूज़ हैं. ईरान के साथ हम सेटल नहीं कर पाए हैं, प्राइस और वगैरह के इश्यूज़ अभी तक वो अभी सेटल होने हैं जी. क्योंकि ओरिजिनली ये प्रोजेक्ट डिज़ाइन हुआ था ईरान, पाकिस्तान, इंडिया जी. तो उसकी जो कॉस्ट कम हो जाती है, यूनिट कॉस्ट कम हो जाती है, लेकिन अगर आप इंडिया नहीं ले जा रहे हैं तो फिर पाकिस्तान और ईरान को शेयर करना है तो कॉस्ट बढ़ जाती है उसकी. दूसरा ये कि बलूचिस्तान में जब तक मुकम्मल अमन नहीं होगा, ये पाइपलाइन गुज़रनी बलूचिस्तान से है और कोई रास्ता नहीं है. बहुत ज़रूरी है कि बलूचिस्तान के जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं वो सेटल किए जाए और बाकी जो ट्रेड के इश्यूज़ हैं, पाकिस्तान का बॉर्डर ट्रेड पॉलिसी कोई नहीं है.
جو افغانستان سے بارڈر ٹریڈ ہوتا ہے وہ ہم اسمگلنگ تصور کرتے ہیں، اچھا، اور ہر چیز پہ جو وہاں پر ایجنسیز ہیں وہ رشوت لے کے چھوڑتے ہیں، تو آپ چاہے وہ سمجھتے ہیں ماچس ایک آ رہی میجر ہو۔ شفٹ ان پرسپیکٹو، ایک پالیسی فریم ورک کا ابھرنا بہت ضروری ہے، لیکن آپ نے اشارہ کیا کہ بلوچستان کے اپنے اندرونی معاملات، وہاں کے سیاسی حالات کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ہمارے ساتھ آج موجود ہیں جمیل بگٹی صاحب، آپ اکبر بگٹی صاحب کے صاحبزادے ہیں، بلوچستان کے معاملات اور وہاں کے سینٹیمنٹ کو سمجھتے ہیں۔ السلام علیکم سر، اگر میں آپ سے یہ پہلا سوال کروں کہ آج یعنی 2016 میں آپ بلوچستان کے سب سے بڑے مسائل کن کو گردانتے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، مسائل تو 2016 کے جو ہیں یہ 1947 سے جو مسائل شروع ہیں وہ ابھی تک چل رہے ہیں، تو وہ جو ہے وہ نہ بلوچ بھولا ہے نہ بھولے گا، تو یہ بات وہاں سے چلی ہے۔ اس کے بعد مختلف پھر انہوں نے جو بلوچستان کے لیڈر تھے، بلوچ لیڈران تھے، انہوں نے ایک طرح سے ایکسیپٹ کر لیا تھا کہ چلو ٹھیک ہے پاکستان کے ساتھ رہیں گے، اور اپنی قوم کی اور بلوچ قوم کی بہتری کے لیے۔ لیکن اسی طرح ان کو آگے بڑھانے کے لیے گورننس کے معاملات کے لیے پولیٹیکل لیڈرشپ، پولیٹیکل ول ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ کے والد صاحب اس صوبے کے گورنر بھی رہے، چیف منسٹر کا بھی عہدہ انہوں نے سنبھالا، لیکن اس کے باوجود احتجاج کی سیاست کو انہوں نے چنا۔ آپ کا اس پہ کیا تجزیہ ہوگا؟ دیکھیں، گورنرشپ جو میرے والد نے لی تھی 1973 میں بھٹو کے دور میں، جب نیب کی گورنمنٹ کو برطرف کیا گیا تھا، تو وہ میرے والد کی ایک سیاسی غلطی تھی بہت بڑی، جس کو میرے والد نے بعد میں خود بھی تسلیم کیا تھا۔ جہاں تک بات ہے کہ وزیر اعلیٰ بنے تھے، تو وزیر اعلیٰ جب بنے تو اپنے سرکار نے اور اسٹیبلشمنٹ نے بڑی کوشش کی کہ حکومت نہیں بنا سکیں، لیکن بن گئی، لیکن وہ میرے خیال ہے 2 سال کے اندر اندر اس کو دوبارہ توڑ دیا گیا سرکار کو، اور اس کے بعد میرے والد کو ایسے الجھایا گیا قومی فیوڈ کے اندر، جو ہمارا ذاتی قومی لڑائی یا جنگ کہہ لیں جو بھی، اس میں اس قدر اس کو انوالو کرا دیا، قتل و غارت ہوئی۔ ہم تو یہی کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ والوں کی بہت بڑی اس میں دخل تھی جو ہمارے بگٹی قوم میں، تو اس میں میرے والد کو ایک طرح سے علاقے میں بند کر دیا، وہ کوئٹہ سے باہر نہیں جا سکتے تھے، وہ بلوچستان کی سیاست سے اس کو انہوں نے مطلب باہر دکھیل دیا کہ اس کو ادھر ہی رکھیں، کیونکہ یہ نکلے گا تو یہ صرف نواز شریف نے بھی میرے والد کے ساتھ وعدہ کیا تھا اور دستخط کیے تھے کاغذات، اور بے نظیر نے بھی کہ جب ہم آئیں گے تو ہم بلوچستان سے جو اتنے سال سے ظلم ہو رہا ہے اس کو ہم ٹھیک کریں گے، لیکن دونوں نے میرے والد کو دھوکہ دیا۔ جب پاور میں آئے تو جو پرانی باتیں وہ بھول گئے۔ بہت بہت جمیل بگٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا ایک اپنا تجزیہ، ایک اپنا انداز ہے چیزوں کو دیکھنے کا۔ کیسے صاحب، آپ اتنے عرصے سے جب وہاں پہ ایڈوائز کر رہے ہیں اکنامک میٹرز کے حوالے سے، سیکیورٹی آپ نے صحیح کہا، پولیٹیکل ول اور کیپیسٹی کا بھی مسئلہ ہے، لیکن اگر ہارڈ کور اکنامکس کی بات کی جائے، آپ سے پہلے بھی اس بارے میں گفتگو ہوئی کہ سی پیک کا اب جو روٹ ڈیسائیڈ ہوا ہے، جو ڈیسائیڈڈ یا اناؤنسڈ اکنامک زونز ہیں، اس میں آپ کتنا پوٹینشیل دیکھتے ہیں، خاص طور پہ بلوچستان میں؟ 3 چیزیں ضروری ہے یہ سی پیک کا جو روٹ ہے، اس سے اگر بلوچستان کو اور پختونخوا یا جو بھی علاقے سے گزر رہے ہیں، ایک کنیکٹیویٹی کریٹ کرنی ہوگی۔ اگر میرا گاؤں اور میری زمین 20 کلومیٹر دور ہے اور سڑک نہیں ہے اس ہائی وے تک پہنچنے کے لیے، تو وہ ہائی وے میرے لیے بیکار ہے۔ صحیح۔ بلوچستان میں سڑکیں ہے ہی نہیں۔ اگر آپ کو کوئٹہ سے تربت جانا ہے بائی روڈ، تو پہلے آپ اتھل آئیں گے، وہاں سے گوادر جائیں گے، گوادر سے تربت جائیں گے، آپ ڈائریکٹلی نہیں جا سکتے چونکہ سڑکیں نہیں ہیں وہاں پر۔ تو ایک سڑکوں کا نیٹ ورک بچھانا پڑے گا۔ یہ گوادر، خزدار، کوئٹہ ہائی وے کو کنیکٹ کرنے کے لیے۔ ایک اور مسئلہ جس کی طرف آپ نے نشاندہی کی تھی پانی کی قلت کے حوالے سے، اس وقت اگر ان علاقوں کو دیکھا جائے، زوب کا علاقہ، گوادر کا علاقہ، اکنامک زون بنانے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن یہاں پہ اس وقت ایک پانی کا ٹینکر 12,000 روپے کا ملتا ہے۔ ایسی صورتحال میں واٹ بزنسز، کن انڈسٹریز کو آپ وہاں آتا دیکھ رہے ہیں؟ ہم نے 14 سائٹس بلوچستان میں آئیڈینٹیفائی کی ہیں جو گروتھ سینٹرز بن سکتے ہیں، لیکن none of the 14 will become mega centers، مطلب بہت بڑے نہیں بنے گے، انکلوڈنگ گوادر۔ گوادر کا بہت زیادہ ہائپ کریٹ کیا گیا ہے، لیکن گوادر ایک ٹرانزٹ پورٹ ہوگا
اور وہاں جو انڈسٹری ہوگی میکسیمم پیکیجنگ انڈسٹریز ہوں گی, اور کوئی انڈسٹری لگ نہیں سکتی, کیونکہ گوادر کا اپنا پانی کا سورس نہیں ہے. گوادر کا پانی بارش کا پانی ہے جو 2 یا 3 ڈیمز آس پاس بنائے ہیں. اکرا کور گوادر میں ہے, اس سے 80 کلومیٹر دور بلار ہے جہاں بھی پانی جہاں سے پرووائڈ کیا جا رہا ہے. 80 کلومیٹر سے ٹینکرز آتے ہیں, وہ ڈرائی ہو جائے گا تو میرانی سے پانی آئے گا جو 150 کلومیٹر ہے. تو جس جگہ پانی نہیں ہوتی وہاں انسان کی آبادی نہیں بنتی. اچھا, یہ جو آپ مسائل یہاں میں بتا رہے ہیں یہ بڑے ریئل ایشوز ہیں, لیکن وہاں پہ بسنے والے جو لوگ ہیں, جو بلوچ عوام ہیں, کیا وہ اس کا ادراک رکھتے ہیں, یا وہ جو ہمیشہ ناراضگی کا ایک ایلیمنٹ بتایا جاتا ہے, کیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے پریگمیٹک ایشوز ہیں, یا وہ سمجھتے ہیں کہ وفاق کی اور صوبائی حکومت کی اس طرف توجہ نہیں ہے؟ ایک خطرہ گوادر میں اور پورے بلوچ علاقے میں ہے کہ یہ گوادر دوسرا کراچی شاید بن جائے گا, اور وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں یہ ایک چھوٹی سی بستی میں, لیاری جیسی بستی میں رہ جائیں گے, اور باقی شہر جو ہے وہاں پیسہ بھی بنائے گا اور حکمرانی بھی کرے گا. یہ بہت لائیو فیئر ہے, اور اس کو اگر نہیں ایڈریس کیا اور میجرز نہیں لیے, اقدامات نہیں لیے اس ڈیموگرافک چینج کو روکنے کے لیے, تو وہاں کافی مسائل پیدا ہوں گے. ایک مشیر کی حیثیت سے آپ نے بڑا کلوزلی کام کیا ہے ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کے ساتھ. یہ واحد صوبہ ہوگا پاکستان کا جو اسی ٹینیور میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں 2 وزرائے اعلیٰ نامزد ہوتے ہیں. اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جو اکنامک پلانز ہیں, جو پالیسی روڈ میپ ہے, اس کو فائدہ ہوگا یا اس میں کسی طرح کے نقصان ہونے کا اندیشہ ہے؟ کہ نہیں, یہ جو ایک بڑا آرڈرلی, پیسفل اور رسپیکٹ کے ساتھ جو ٹرانزیشن ہوا ہے, یہ تو جمہوریت کی فتح ہے جی, اور یہ اس کی بھی عکاسی کرتا ہے کہ بلوچستان کے جو سیاستدان ہیں وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے سویلائز طریقے سے فیصلے کر سکتے ہیں. آگے جو اس وقت بھی ڈاکٹر مالک کے دور میں بھی ڈاکٹر مالک کا ہمیشہ کہنا تھا کہ میری پہلی ترجیح لا اینڈ آرڈر ہے, صحیح, اور یہ صحیو بھی ہے. جہاں لا اینڈ آرڈر نہیں ہے وہاں کیا ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. اس میں بہت کامیابی ہوئی. ڈاکٹر مالک کی جو پولیٹیکل انیشیٹوز تھے دے ہیو بورن فروٹ. اب یہ آگے دیکھنا ہے کہ چیزیں کس رخ جاتی ہے, کیا جاتا ہے. امید تو ہے کہ ٹھیک رہے گا, لیکن صحیح. آگے اچھا, بیفور آئی ہیڈ ٹو اے بریک, شبر صاحب آپ کا بھی اس پہ اگر میں تجزیہ لوں, پاکستان ایران گیس پائپ لائن, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کبھی ریالٹی بنے گی؟ میرا اپنا خیال ہے کہ جس طرح بنگالی صاحب نے کہا کہ اٹ از ایکچولی پاکستان ایران پاکستان انڈیا پائپ لائن, اور اگر انڈیا کے ساتھ اس کا لنکیج بن جاتا ہے جو اب مجھے وائبل نظر آتا ہے, تو وہ جو پریشر آئے گا انڈیا کی گیس کی شارٹیج کا, تو یہ الٹیمیٹلی ایک ریئلٹی میں کنورٹ ہوگا. ٹائمنگ میں تھوڑا ڈیلے ہو سکتا ہے جی, کیونکہ یہ الٹیمیٹلی لنک ہوگا قطر کی گیس لائن سے, اصولیہ کا جو فیلڈ ہے. تو میں سمجھتا ہوں ابھی ٹرانزیشنلی شاید اتنا ارجنٹ نہیں ہو, بٹ ان دا میڈیم ٹرم یہ ہوگا. شبر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا اکنامکلی بہت عرصے پہلے ٹیک آف کر چکا ہے 90s میں, ایران کے لیے اب کہتے ہیں دا اسٹیج از ناؤ سیٹ, پاکستان شوڈ بی کنسرنڈ, کیونکہ دیکھیں جو ہماری کلچرل اور دوسری ڈیپتھ, پیپل ٹو پیپل کوریڈور کی جو ڈیپتھ ہے, نہ ہم نے انڈیا سے بہت اچھی بنائی ہے اور نہ تمام تر وجوہات کی وجہ سے ایران سے بہت اچھی ہے. میں تھوڑا سا ہسٹری کو اس کو میں دوسری طرح سے دیکھتا ہوں. جو پاکستان, انڈیا اور ایران ہے, اس کا ایک بہت اسٹرانگ ہسٹوریکل کلچر لنک ہے. میں اوریجنلی ایرانی بیک گراؤنڈ سے انڈیا میں سیٹل ہو کے کراچی آیا ہوں. یہ ایک ہی نیشن ہے, تو اس کو یہ ابھی ہم نے 65 ایئر میں اسپوائل کیا ہے. اوریجنلی یہ ایک ہے. ایرانی انفلوئنس, پرشین واز دا لینگویج آف انڈیا ان دا ہول مغل پیریڈ. آپ اپنے اردو کو ہی دیکھ لیں تو بہت سارے الفاظ. تو میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ ایران, پاکستان اور انڈیا, اس کا لنکیج کبھی ختم نہیں ہو سکتا. اس کو ہم نے ان دا لاسٹ 50 ایئر اسپوائل کرنے کی کوشش کی ہے, بٹ آئی تھنک اٹ ول کم بیک ٹو اوریجنل پوزیشن جہاں پہ یہ تھا, کیونکہ یہ ایک نیچر لنک ہے. اردو زبان کو لے لیں آپ, اور چیزوں کو لے لیں, یہ نیچر لنک ہے. تو اگر انڈیا ڈیولپ ہوتا ہے اور ایران ڈیولپ ہوتا ہے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان اس میں آئسولیٹ رہ جائے.
उसी पैकेज में साथ चलना पड़ेगा हमें। उसी पैकेज में साथ पढ़ना पड़ेगा। ये एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट और एक पॉजिटिव न्यूज़ हो सकती है पाकिस्तान के लिए, लेकिन इस वक्त जो हमारे लिए शायद खतरे की घंटी बज जानी चाहिए, थोड़ा जिस पे हमें कंसर्न नज़र आना चाहिए, पाकिस्तान का ज़र मुबादला है। पिछली दफ़ा जब हमने एक्सक्लूसिव कॉन्वर्सेशन की इसहाक डार साहब से, द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, वो इस बात पर बहुत खुश नज़र आए कि पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स तकरीबन $21 बिलियन तक जाते हैं। अगर हम इसी खित्ते से अगर कंपेयर करते हैं तो बांग्लादेश के रिजर्व्स इस वक्त $27 बिलियन तक पहुंच चुके हैं और उनकी एक्सपोर्ट्स में तकरीबन 6.5% की इंक्रीमेंट नजर आता है। अब दूसरी तरफ सिनारियो ये है कि पाकिस्तान से कंटिन्यूली हमारा ज़र मुबादला ब्लीड हो रहा है, खास तौर पे दुबई की प्रॉपर्टी मार्केट पे जा रहा है। इस पे होगी हमारी थर्ड लीड स्टोरी, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। हम बात कर रहे हैं दुबई में बूमिंग प्रॉपर्टी बिजनेस की। जिस तरह के हम देखते हैं कि दुबई 2020 के लिए तैयारियां ज़ोरों शोर पे हैं, लेकिन इसमें बहुत बड़ा हिस्सा डाल रहे हैं पाकिस्तानी, क्योंकि जो डेटा रिलीज़ किया है दुबई की तरफ से, और ख़ास तौर पे ये कहा जा रहा है कि उनकी प्रॉपर्टी मार्केट को अगर देखते हैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भी इसी तरफ इशारा किया है कि तकरीबन $4 अरब की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तानीज़ ने की है। ये हमें अरब ममालिक को तो नहीं, नॉन अरब कम्युनिटीज़ में नंबर 2 पोजीशन पे रखती है। हमसे आगे इंडियंस हैं, जिसमें तकरीबन 1000 लोगों ने, एक लिस्ट बनाई गई है टॉप 1000 लोगों की, उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, जबकि पाकिस्तान से 953 लोगों की इन्वेस्टमेंट्स वहाँ पे पाई जाती हैं। अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि वहाँ पे जो घरों की मांग है वो बढ़ती चली जा रही है। ये डेटा बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ों को पॉइंट आउट कर रहा है। सबसे पहले तो ये कि साल 2014 के अगर नंबर्स और फिगर्स को हम देखते हैं तो पाकिस्तानी ज़्यादा सर्च करते थे अपार्टमेंट्स को, लेकिन अचानक से वहाँ पे अब विला की जो डिमांड है पाकिस्तानियों की तरफ से, उसमें इजाफा हुआ है। अपार्टमेंट नहीं लेना चाहते, विला लेना चाहते हैं। तो एक जो हम बैक ऑफ द माइंड अक्सर सोचते थे कि शायद ये बिजनेस कम्युनिटी के लोग हैं जो अपने लिए एक सेकंड होम वहाँ पे तलाश कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। उनको एक पुर आसाइश विला वहाँ पे ज़रूर चाहिए। दूसरी तरफ ये भी देखा गया है कि तकरीबन सिर्फ 1.5% क्वेरीज आती थी वर्क प्लेस के हवाले से कि वहाँ पे एक अच्छा कारोबार सेटअप करने के लिए ऑफिस चाहिए हो। उसमें भी तकरीबन हम एक यानी इंक्रीज देखते हैं कि 5% क्वेरी अब वर्क प्लेस के हवाले से आती है। फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये भी है कि अगर हम देखें कि कौन से इलाकों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ये दुबई के सबसे ज़्यादा पॉश, सबसे ज़्यादा महंगे इलाके हैं। जब से अगर एक छोटे से अपार्टमेंट की वहाँ पे एवरेज प्राइस भी हम देखें तो ये तकरीबन 6.5 से 7 करोड़ पाकिस्तानी रुपए की मालियत रखते हैं। तो ये आपका डेफिनेटली मिडिल क्लास सेक्टर नहीं है। सवालिया निशान है हमारे पॉलिसी मेकर्स के लिए, ख़ास तौर पे उनके लिए जो कहते हैं कि जी लग्जरी गुड्स के ऊपर जो बाहर से बनने वाले शैम्पू हैं, क्रीम्स हैं, मेकअप का सामान है, लोग शायद समझेंगे कि मैं पर्सनली इस पे होके बोल रही हूँ, लेकिन बहरहाल उस पे हम टैक्स लगाते हैं और 40 बिलियन रुपए कमाते हैं। लेकिन अभी बात की जा रही है इस बड़े ही चंक, एक ज़माना था कहा जाता था कि 700 लोगों की लिस्ट तैयार है लाइफस्टाइल पे बेस करके। अब ये 953 लोग कौन हैं, क्या ये पाकिस्तान में टैक्स दे रहे हैं? एक ट्रीटी की भी बात की जा रही है ताकि टैक्स की डुप्लीकेशन ना हो, क्या उससे ये गुजरते हैं? हमारे साथ मौजूद है शब्बर जैदी साहब। तो सबसे पहला सवाल तो मेरा सर आपसे होगा, ये तकरीबन एवरेज मालियत अगर 6.5 करोड़ रुपए है, ये पैसा मुल्क से बाहर जाता कैसे? देखिए, इसमें 3 सवाल हैं। पहले तो ये सवाल है कि $4 बिलियन की फिगर ठीक है या नहीं जी। मेरे हिसाब से फिगर ठीक है, मतलब 4 बिलियन कोई बड़ा अमाउंट नहीं है। अभी वैसे आपने ये कहा तो मुझे याद आया कि नैब ने इसकी इंक्वायरी FBI में भेजी है कि इसको वेरीफाई किया। मैं इस पे आता हूँ। 4 बिलियन ठीक है, क्योंकि ऑन रिकॉर्ड है कि पाकिस्तानीज के पास $200 बिलियन आउटसाइड पाकिस्तान है, ऑन रिकॉर्ड बाय द फाइनेंस मिनिस्टर है ये। तो अगर 4 बिलियन उसमें से दुबई में है तो कोई अनहोनी बात नहीं। अब दूसरी बात, इसके दूसरा 2 पहलू और हैं। एक पहलू बात ये है कि फॉरेन एक्सचेंज लॉ में जाता कैसे है और क्या वो टैक्स मनी है या नहीं, 2 अलग अलग सवाल हैं। तीसरी बात जो मैं ऑन लाइटर साइड कहता हूँ, पाकिस्तान में 6.5 करोड़ वाला आदमी मिडिल क्लास नहीं होता, गरीब होता है। देखिए ये मैं आपको इसमें थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ आपको इसमें। देखिए, पाकिस्तान में जो फॉरेन एक्सचेंज का लॉ है वो ये कहता है कि आप फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट पाकिस्तानी मेंटेन कर सकता है। पाकिस्तान में आप पाकिस्तानी कैन मेंटेन अ फॉरेन करेंसी अकाउंट। सर हिस्ट्री तो ये भी कहती है वो फ्रीज भी हो जाता है। नहीं, वो बाद में, उसके बाद में फ्रीज होते हैं, मगर वो मेंटेन कर सकता है और उसको फीड कर सकता है बाय बाइंग डॉलर्स, बाय पेइंग रुपी एंड बाइंग द डॉलर्स एंड फीड द पाकिस्तान। तो इसका मतलब है मैं अपने फॉरेन करेंसी अकाउंट में पैसे डाल सकता हूँ और डाल के वहाँ से इंस्ट्रक्शन दे सकता हूँ कि इसको आप दुबई भेज दें टू बाय द प्रॉपर्टी। तो इसमें फॉरेन एक्सचेंज लॉ की कोई गैर कानूनियत नहीं है, कानूनी तौर पे
پاکستان میں یعنی جائز اس ہے. میں آپ سمجھتے ہیں کہ ہنڈی کا یا کوئی اور ہنڈی کی ایلیمنٹ ضرورت نہیں نہیں ہوگا؟ ہے, ہنڈی کی ضرورت نہیں ہے, بالکل یہ لیگلائز فارم میں ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا تو ہے. یہ ایک Okay. پہلی بات ہوگی. اب اس میں تیسرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ پیسہ جو آدمی جو ڈال رہا ہے کیا وہ پاکستان میں ٹیکس دے کے ڈال رہا ہے, ایک سوال. اور دوسرا, کیا اگر پاکستان میں وہ آدمی ٹیکسیبل ہے تو کیا اس نے کبھی اس کو ویلتھ ٹیکس میں ڈکلیئر کیا ہے یا نہیں کیا. دو سوال ہیں میرے ذاتی حساب اس پہ تیسرا سوال میرا یہ بھی ایڈ کر لیجئے کہ یہ جو ڈوئل ٹیکسیشن کی بات کی جاتی ہے, میں اس پہ چلیں آتا پیسہ کمایا, اس پہ ٹیکس دیا, ویلتھ ٹیکس بھی دے دیا, لیکن اگر پراپرٹی پرچیز کرتا ہے پاکستان سے باہر تو کیا کوئی قانون ہے کہ اس کو حکومت پاکستان کو کوئی ٹیکس دینا پڑے دیکھیں گا؟ اس میں کوئی قانون نہیں. دیکھیں جو پاکستان کا ٹیکس, پاکستان کی یو اے کے ساتھ ڈبل ٹیکس ٹریٹی ہے جی, جو میرے خیال میں جس کی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ یو اے میں ٹیکس ہی نہیں ہے, تو ڈبل ٹیکس کیا ہوگا, تو وہ ٹی ٹی نہیں ہونی چاہیے تھی. ایک سیکنڈری ایشو ہے, وہ بعد میں اسے الگ بات کروں. پاکستان میں ٹیکس لاء میں ایک بڑی عجیب و غریب تبدیلی آئی تھی جو میرے حساب سے نہیں آنی چاہیے تھی. اگر کوئی آدمی پاکستان میں 183 دن سے کم رہتا ہے تو وہ پاکستان میں نان ریزیڈنٹ پاکستان ہو جاتا ہے, چاہے وہ سٹیزن پاکستان ہو, اس کے بعد پاکستانی پاسپورٹ ہو. اس کو ہم اوورسیز پاکستانی اس کو ہم کردان نان کرتے ریزیڈنٹ پاکستانی کہتے ہیں. اوکے, تو اس کو پاکستانی ٹیکس لائبلٹی اور ویلتھ ٹیکس ڈکلیئر کرنا ضروری نہیں ہے, وہ نان ریزیڈنٹ ہے. ہی از اونلی سپوز ٹو ڈکلیئر ہز پاکستان ویلتھ. تو یہ جو پیسے جا رہے ہیں یہ جنرلی اب لوگ یہ مینیج کرتے ہیں کہ وہ 183 دن دبئی میں رہیں. صحیح. تو آپ بھی اگر 183 دن دبئی میں رہیں گی تو آپ ٹیکس کے لیے نان ریزیڈنٹ بن جائیں گے. آج تک اپنے ویورز کو بتاتے چلیں کہ آپ نے شاید یہی سنا ہوگا کہ جو لوگ امیگریشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں کینیڈا یا آسٹریلیا, ان کو ایک خاص مدت ان ممالک میں پوری کرنی ہے جب تک ان کو پاسپورٹ نہیں ملتا. لیکن اس ٹیکس لاء کے طریقے سے ہو سکتا ہے جو اس کو مس یوز کرنا چاہیں وہ پاکستان میں بھی اپنے ٹائم کو مینج کر کے اپنا ٹیکس بچا سکتے ہیں. بہت سے لوگ کر رہے ہیں. 183 دن سے کم اگر پاکستان میں آپ رہتے ہیں تو پھر آپ پاکستان کے نان ریزیڈنٹ بن جاتے ہیں, اور جب آپ نان ریزیڈنٹ بن جاتے ہیں تو پھر آپ کو اپنی فورن ایسٹ ڈکلیئر کرنا ضروری نہیں ہوتا. شبیر صاحب, یہ اتنا بڑا گیپ ہے, ہر آنے والی فائنانس منسٹری یہ کہتی ہے ہم ٹیکس نیٹ کو بڑھانا چاہتے ہیں, تو اس پہ بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ میں گیپ بتا دیتا ہوں. یہ گیپ اس وقت آیا, اس میں پہلے ایک اور کنڈیشن تھی کہ 183 دن اس سال میں اور 90 دن پچھلے 4 سالوں میں. وہ 90 دن والی کنڈیشن ختم کی گئی انٹینشنلی ان لوگوں کو کور دینے کے لیے. صحیح. تو یہ ایمنسٹی اسکیم سے بھی آگے کی کہانی ہے ایکچولی. اور میں بہت سارے ایسے پاکستانیوں کو جانتا ہوں جو پاکستان میں سارا دن کاروبار کرتے ہیں مگر وہ ٹیکس پرپس کے لیے پاکستان میں نان ریزیڈنٹ ہے کیونکہ وہ 183 دن. تو اس ایمنسٹی اسکیم کا پاکستان کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس ایمنسٹی پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں, یہ تو ان کے لیے بنائی گئی ہے. یہ ایک کور ہے ان کے لیے. یہ ان کے لیے کور ہے جو پاکستان میں بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, پاکستان میں کمانا چاہتے ہیں مگر ایسٹ دبئی میں بنا رہے ہیں اور ایسٹ کو ڈکلیئر بھی نہیں کرنا. دیکھیں اگر میں نان ریزیڈنٹ بن گیا پاکستانی بائی ہیونگ این ایسٹ ان دبئی اور مجھے اس کو ڈکلیئر بھی نہیں کرنا تو میں اس کو اپنی بیوی کے نام رجسٹر کروں گا اور بیوی کو نان ریزیڈنٹ پاکستانی بنا دوں گا. وہ ڈکلیئر ایسٹ نہیں کرے گی کیونکہ وہ نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے, وہ 183 دن پاکستان سے باہر رہے گی. صحیح. اب آپ کا ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ جو بات کر رہی ہیں ولاس کی, یہ کیوں ہو رہا ہے سب؟ پاکستان میں آپ نے ٹیکس کے نظام کے اندر ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے جس میں انکلوڈنگ ابھی ایمنسٹی ریسنٹ ٹریڈر کی آئی ہے کہ آپ پاکستان میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹیکس دیے بغیر بھی زندہ رہ سکتے ہیں اور پاکستانی قانون آپ کو الاؤ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اب 7 کروڑ یا 8 کروڑ جو آپ کو بڑی اماؤنٹ لگتی ہے, مجھے وہ بڑی اماؤنٹ نہیں لگتی کیونکہ ایک ڈیفینس میں پلاٹ پاس ہے اس کا بھی اتنے کا ہی آتا ہے. صحیح. تو وہ وہ اگر 7-8 کروڑ کا ایک ولا خرید رہا ہے, مجھے یہ پرائز لوور لگ رہی ہے. شبیر صاحب, اس کے ساتھ ساتھ بڑی انٹرسٹنگ بات یہ نظر آتی ہے کہ بہت سارے ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس جو دبئی میں شروع کیے جا رہے تھے وہ عجیب و غریب اٹریکشن پیدا کرتے ہیں. کئی انہیں یہ بھی کہا ہے کہ ان کے ساتھ آپ کو اقامہ ملے گا. کئی ایسے اسٹیٹس شاید ان کا آپ نے نام نہیں سنا ہوگا, بہت سارے آئلینڈز ہیں, چھوٹے اسٹیٹس ہیں, ایسی ریاستیں جو امریکہ کے قریب آپ کو پائی جاتی ہیں. ایک ولا کے ساتھ جو خریدنے والا ہے اس کا پاسپورٹ بھی وہ دیتے ہیں, یعنی ایک طرح سے آپ کو بہت سارے ممالک میں ویزا لیے بغیر جانے کی سہولت بھی ملتی ہے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہیں. کچھ عرصے پہلے کی یہ خبر ہمارے پاس موجود ہے کہ اسی طرح کا ایک ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ, اس کی مارکیٹنگ کرنے کے لیے اسلام آباد میں ایک مقامی ہوٹل میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا اور وہاں پہ نیب نے FBR نے اس پہ چھاپا مار کے اس کو بند کرایا تھا اور جس لسٹ کے تحت وہاں پہ لوگوں کو بلایا جا رہا تھا ان پہ بھی ایکشن لیا. میں اس کو تھوڑا سا کلیریفائی کر دوں, ہمیں یہ کرنا یہ چاہیے, اب اس کو صحیح کرنی چاہیے. جو بھی فورن کرنسی اکاؤنٹ سے پیسے باہر جا رہے ہیں, اگر وہ ریئل اسٹیٹ بائی کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو اس پہ آپ کو ایک ودہولڈنگ ٹیکس لگانی چاہیے کہ اگر میں نے پیسہ پاکستان میں ٹیکس نہیں دیا, میں نے فورن کرنسی اکاؤنٹ میں پیسہ ڈالا ہے اور اس سے میں اس کو پیسے کو ٹرانسفر کر رہا ہوں ٹو بائی پراپرٹی آؤٹ سائڈ پاکستان, تو آئی شوڈ بی ٹیکسڈ. پہلی بات. اور دوسری
ہمیں امریکہ والا لا لانا پڑے گا. امریکہ میں لا یہ ہے کہ امریکن اگر سٹیزن ہیں آپ تو آپ کا دنیا میں کہیں بھی ایسٹ ڈکلیئر کرنا ہے. بالکل. پاکستان تو ان تمام قوانین سے آزاد ہو گیا ہے, ہم نے اتنی آزادی دی تھی, تو یہ جو آپ نے 183 دن کا جو لا ہے اسے ختم کرنا پڑے گا. تیسری بات یہ کہ جو فورن کرنسی اکاؤنٹ ہمارے پاس, ہم ایک مسئلے میں پھنس گئے سدراج. ایک طرف ہمیں فورن کرنسی اکاؤنٹ میں $20 بلین مینٹین کرنے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ ہماری فورن کرنسی کی آنا جانا آزاد ہو, بٹ ایٹ سیم ٹائم ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ٹیکس سسٹم بڑھتا رہے. یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چل نہیں سکتی. آپ کو ٹیکس میں اگر آپ کنٹریکشن کرتے ہیں تو فورن کرنسی اکاؤنٹ کو آپ کو تھوڑا سا مینیج کرنا پڑتا ہے. تھوڑی سی سماجی صورتحال پہ بھی اس پہ نظر ڈالیے گا کہ ایک وقت ہم کہہ رہتا تھا کہ جو بزنس کمیونٹی ان پاکستان ہے اس کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے, جس میں ایکسٹورشن بھی ہے, بھتہ خوری بھی ہے, کڈنیپنگ بھی ہے. تو اس وقت ہم نے ایک ونڈو سمجھی کہ شاید جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ پاکستان سے باہر رہنا چاہیں. پھر بہت سارے فورن بائرز پاکستان آنا نہیں چاہتے تھے, ان میٹنگز کے لیے لوگوں کا دبئی یا کسی اور جگہ پہ جانا ہوتا تھا. آج جو یہ آؤٹ فلو دیکھ رہے ہیں, کیا اس کے پیچھے بھی سیکیورٹی کنسرنز ہو سکتے ہیں؟ اس کے پیچھے بہت سارے سوشل پوائنٹ سے دیکھا جائے نا, اس کے پیچھے بہت سارے کنسرنز ہیں. آپ کی اسلام آباد کی 2 فلائٹیں ہیں, دبئی کی 10 فلائٹیں, 14 میں 10 تو 14 فلائٹیں. ٹھیک ہے, 1 گھنٹہ 40 منٹ کی فلائٹ ہے. ویزا آپ کو ٹریول ایجنٹ والا دے دیتا ہے, ایک آرگنائزڈ ماحول مل جاتا ہے, سیکورٹی کا لا اینڈ آرڈر پوزیشن ہے, لائف اسٹائل کا ایک ماڈل ہے, ٹیکس زیرو ہے. دیکھیں یہ بھی جو ہے نا کہ اگر میں کاروبار دبئی میں کر لوں, اس ٹرانزیکشن کو میں دبئی میں ٹرانزیکشن کر لوں, وہ ٹرانزیکشن بنے تو پاکستان کرنے کے, پاکستان میں اس ٹرانزیکشن میں 30% ٹیکس دیتا ہوں, دبئی میں اس پہ میں صرف 0% ٹیکس دیتا ہوں. تو یہ جو آئیلینڈس پاکستان کا اتنا قریب ایک ٹیکس فری آئیلینڈ ہی میں کہوں گا, ایک ٹیکس فری آئیلینڈ ہے دبئی, فری پورٹ بن کے جو بھی اس کو نام دے دیں, وہ پاکستان کی اکنامی کو افیکٹ کر رہا ہے. اور ہمیں اس پہ اب سیریسلی سوچنا چاہیے کہ کیا ہم, اور انڈیا پاکستان دونوں کو اس پہ سوچنا پڑے گا آگے کہ کیا وہ پازیٹیو افیکٹ دے رہا ہے. اب آپ نے کیونکہ یہاں پہ انڈیا کا اشارہ دیا, انڈیا تو ہم پوری اقتصادی راہداری کے لیے $46 بلین کی بات کر رہے ہیں. انڈیا $71 بلین کی انویسٹمنٹ کرنے کا خواہش مند ہے UAE میں, تو وہ ہمارے اور آپ کی طرح تو نہیں سوچ رہا. نہیں دیکھیں, انڈیا $71 بلین کی انویسٹمنٹ کرنے کو دبئی میں تیار ہے. فار واٹ, ان کا آبجیکٹو کیا ہے؟ صحیح, ان کا آبجیکٹو ہمیں یہ دینا, ان کا اور وہ جو دبئی کا ریسیپروکل انویسٹمنٹ ہوگا انڈیا میں. دیکھیں نا, ایک تو انڈیا کا انویسٹمنٹ, دیٹ کنیکٹیوٹی فار دیم از ویری ویری اسٹرانگ. شبر صاحب بہت بہت شکریہ, یہ بہت اہم ایشو ہم نے اٹھایا. عام طور پہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ ٹیکس نیٹ کی جب بات کی جاتی ہے, فورن ریزروز کی جب بات کی جاتی ہے, تو وی آر ویری ٹچی اباؤٹ اٹ. یہ اتنا بڑا لیکیج ہمارے سامنے ہے, لیکن اس پہ کس طرح ایکشن لیں گے پالیسی میکرز, دیٹ از یٹ ٹو بی سین. آج کے پروگرام کے حوالے سے اگر آپ کے کامنٹس اور فیڈ بیک ہو, ضرور مجھے بھیجیے آن ٹویٹر @SidraIqbal, لائک وائز آن facebook.com/SidraIqbal.official. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.